अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बताएंगे जुमे के दिन हम बिस्तरी करना कैसा है। क्या जुमे के दिन हम बिस्तरी करना जरूरी है और क्यों जरूरी है? इन सारे सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसके साथ साथ हम आपको कुछ ऐसी बातें भी बताएंगे जिसका जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। इसीलिए दोस्तों ये पूरी वीडियो बहुत ज़्यादा प्यारी होने वाली है। आप इसको आखिर तक जरूर देखिए और आपसे गुजारिश है, आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों एक मर्तबा हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, औरतों को बहुत ज्यादा सवाब मिल गया, अब मर्दों के बारे में भी आप कुछ इरशाद फरमाइए। तो ये सुनकर आप मुस्कुराते हैं और आपने फरमाया, जब कोई मर्द प्यार से औरत का हाथ पकड़ता है तो उसके लिए एक नेकी लिखी जाती है, और जब कोई मर्द प्यार से अपनी औरत के गले में हाथ डालता है तो उसके हक में 10 नेकियां लिख दी जाती हैं, और जब वो अपनी औरत के साथ जिमा करता है यानी हम बिस्तरी करता है तो दुनिया व माफिया से अफजल हो जाता है, और जब वो गुस्ल करता है तो उसके बदन के जिस जिस बाल से पानी गुजरता है तो उसके लिए हर एक बाल के बदले में एक नेकी लिखी जाती है, और उसका एक गुनाह माफ हो जाता है, और उसका एक दर्जा भी बुलंद कर दिया जाता है। और बेशक अल्लाह ताला उस पर फक्र करता है और अपने फरिश्तों से फरमाता है कि मेरे बंदे की तरफ देखो, ऐसी सर्द रात में भी गुस्ल जनाबत के लिए उठा हुआ है, और वो इस बात पर यकीन भी रखता है कि मैं उसका रब हूँ। ए फरिश्तों, तुम इस बात पर गवाह रहना कि मैंने उसको बख्श दिया है। मगर अब सवाल आता है कि जुमे के दिन भी मियाँ बीबी में जिमा करने की कोई वसीलत है? ये एक ऐसा सवाल है जिसके बारे में आम तौर पर किसी से पूछना सही नहीं समझा जाता है, लेकिन इसके बारे में हर मुसलमान को मालूम होना बहुत जरूरी है। इस सवाल का जवाब है, इसके बारे में उलमा इकराम का क्या कहना है और इसके बारे में हदीस पाक में क्या बयान आया है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों एक मर्तबा एक औरत अल्लाह के प्यारे नबी की बारगाह में हाजिर हुई और आकर उस औरत ने एक ऐसा सवाल कर दिया जिसे सुनकर वहाँ पर मौजूद सभी लोगों ने फौरन अपना चेहरा घुमा लिया, क्योंकि उन सबको हया आ गई थी, उन सबको शर्म आ गई थी। दरअसल वो सवाल ये था कि उस औरत ने अल्लाह के प्यारे नबी से पूछा था, या रसूल अल्लाह, आप पर मेरे माँ बाप भी कुर्बान हैं, आप मुझे बताइए औरतों को हैज होता है। जब उसने भरी महफिल में ये सवाल किया तो सब लोगों ने शर्म से अपना चेहरा घुमा लिया, क्योंकि ऐसा सवाल उस वक्त के दौर में अच्छा नहीं समझा जाता था, यानी कि उस दौर में ये सवाल कोई भी किसी से नहीं पूछता था, इसीलिए इसको शर्मिंदगी का बाइस समझा जाता था। मगर अल्लाह के नबी ने इस भरम को तोड़ते हुए उस औरत को जवाब दिया। आपने फरमाया कि हाँ, औरतों को हैज आता है। तो दोस्तों इस हदीस पाक में पता चलता है कि इस्लाम के अंदर इस तरह के सवाल करने में कोई हर्ज नहीं है जिनका ताल्लुक किसी भी तरह से जिस्मानी कैफियत के साथ हो। मेरे प्यारे दोस्तों, इंसान को ऐसे सवाल पूछने में कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए, क्योंकि शर्म की आड़ की वजह से इंसान ऐसी बहुत सी नेमतों से महरूम रह जाता है जिनका उनको सवाब नहीं होता है। और दोस्तों लोगों में ये भी बात मशहूर है कि जुमे के दिन बीबी से हम बिस्तरी करने से कोई खास अहमियत नहीं है, इसका कोई भी सवाब नहीं है। तो हम आपको बता दें, ऐसा कहना गलत होगा, क्योंकि इस हवाले से एक रिवायत का जिक्र किया जाता है, और वो रिवायत ये है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने रिवायत में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम में से कोई परेशान हाल है, कोई परेशान हो गया है, तो उसे चाहिए वो अपनी बीबी के साथ जुमे के दिन हम बिस्तरी करे, क्योंकि उसका एक अजर गुस्ल करने का है और दूसरा उसकी बीबी के गुस्ल करने का है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तीसरा हदीस पाक के मुताबिक जो शख्स जुम्मे के दिन जनाबत गुस्ल पूरे एहतराम के साथ जनाबत गुस्ल करता है और पहली फुर्सत में मस्जिद जाता है, तो गोया कि उसने अल्लाह की खुशनुदी हासिल कर ली और उसने एक ऊँटनी की कुर्बानी कर दी। इसी तरह से कोई दूसरी फुर्सत में मस्जिद जाता है तो गोया उसने बैल की कुर्बानी कर दी, और गोया कि कोई तीसरी फुर्सत में मस्जिद जाता है तो उसने एक मेंढा कुर्बान कर दिया। अगर कोई चौथी फुर्सत में मस्जिद जाता है तो गोया उसने एक मुर्गी की कुर्बानी दी। अगर कोई पांचवी फुर्सत में जाता है तो गोया उसने एक अंडे से खुदा की खुशनुदी हासिल कर ली।
اور جب مسجد کا امام خطبے کے لیے نکل آتا ہے تو پھر فرشتے خطبے میں شریک ہو کر خطبہ سننے کے لیے لگ جاتے ہیں۔ تو اس حدیث پاک کے مطابق کہا جاتا ہے کہ اس میں غسل جنابت کا ذکر ہے اور غسل جنابت جمعہ کے بعد ہی کیا جاتا ہے، لہٰذا یہ حدیث جمعے کے دن بیوی سے ہم بستری کرنے کی دلیل ہے۔ اسی لیے جو شخص جمع کرنے کی طاقت رکھتا ہے تو اس کو ضرور کرنا چاہیے، اور جو کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کسی بھی شخص پر ایسا بوجھ نہیں ڈالتا جسے وہ اٹھانے کے قابل نہیں ہوتا ہے۔ اور میرے پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں رمضان کے مہینے میں ہم بستری کرنے کے بارے میں کیا ذکر آیا ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں رمضان کے مہینے میں ہم بستری کو لے کر بہت ساری باتیں پھیلی ہوئی ہیں۔ اکثر لوگ اس کے بارے میں پوچھتے رہتے ہیں کہ کیا وہ رمضان کے مہینے میں اپنی بیوی کے ساتھ میں جمع کر سکتے ہیں، کیونکہ ایسے لوگ سمجھتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں ہم بستری کرنا حرام ہے اور ناجائز ہے، اسے لوگ رمضان کے مہینے میں بہت بڑا گناہ سمجھتے ہیں۔ لیکن ہم آپ کو حدیث پاک کی روشنی میں بتا دیتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنا حرام ناجائز نہیں ہے۔ رمضان کے مہینے میں آپ اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر سکتے ہیں، صرف روزے کی حالت میں ایسا نہ کرنا، یعنی کہ روزے کی حالت میں بیوی کے ساتھ جمع کرنا حرام ہے۔ اس کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ روزے کی حالت میں اپنی بیویوں سے دور رہو، یعنی روزے کی حالت میں جمع نہ کرو، کیونکہ روزہ بھی ٹوٹ جائے گا اور ایسا کرنے والوں پر اللہ کی طرف سے سخت عذاب ہوگا۔ یاد رکھیں، جس طرح سے رمضان کے مہینے میں کھانے پینے کی چیزوں کو روکا گیا ہے، کھانے پینے سے منع کیا گیا ہے، ٹھیک اسی طریقے سے بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنے سے منع کیا گیا ہے، مگر یہ کام آپ رات کے وقت میں بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ جس طرح سے آپ رات کے وقت میں کھا پی سکتے ہیں اسی طرح سے رات کے وقت میں آپ اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر بھی سکتے ہیں۔ اور یہی نہیں، آپ ایسا دن کے وقت بھی اگر میاں بیوی دونوں نے کسی خاص وجہ سے روزہ نہیں رکھا ہے، لیکن اگر کسی ایک نے بھی روزہ رکھا ہے تو پھر ایسا کبھی نہیں کر سکتے، مطلب روزے کی حالت میں ہم بستری کرنا سخت گناہ ہے اور حرام کام ہے۔ دوستو، اب بتا دیں، عورتیں اپنے شوہر کو ہم بستری کرنے کے لیے منع کرتی ہیں، ان کے لیے اللہ کے پیارے نبی نے کیا فرمایا ہے؟ اپنے شوہر کو ہم بستری کے لیے منع کرنے والی عورتوں کے لیے حدیث میں آتا ہے کہ اگر شوہر کسی عورت کو ہم بستری کے لیے بلائے، اگر وہ عورت اس کو منع کر دے اور اس کا شوہر ناراض ہو کر ایسی حالت میں سو جائے تو ایسی عورتوں پر اللہ کے فرشتے پوری رات لعنت بھیجتے ہیں، یعنی کہ اس کو کوستے رہتے ہیں، اور جنت کی حوریں بھی اس کو پوری رات بد دعا دیتی رہتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عورت بنا کسی شرعی وجہ سے منع کر دیتی ہے تو ایسی عورت سخت گناہگار ہوتی ہے، اور کل قیامت کے دن ایسی عورتوں کو سخت سزا ملے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے۔ تو دوستو، اس حدیث شریف سے ہمیں اس بات کی طرف سے اشارہ ملتا ہے کہ جس کو کھلے الفاظوں میں بتانا صحیح نہیں ہوگا، کیونکہ عقل مند کے لیے ایک اشارہ ہی کافی ہوتا ہے۔ اسی لیے عورتیں اس بات کے بارے میں اچھی طرح سے سمجھ گئی ہوں گی، اور بنا کسی شرعی وجہ سے وہ اپنے شوہر کو کبھی بھی ناراض نہیں کریں گی، اور جو عورت اپنے شوہر کا کہنا نہیں مانتی وہ اس حدیث شریف کو سن کر نصیحت بھی حاصل کرے گی۔ امید کرتے ہیں آج کی یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، پسند آئی ہو تو اسے دل سے ایک لائک کر دیں، اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔